ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको उत्तर प्रदेश के जिला शाहजहांपुर के कस्बा तिलहर में, जहां 26 नवंबर 2018 को खानकाए इसरारी में एक कुलहिन नातो मनकबत के मुशायरे का इनाकाद किया गया। इस मुशायरे के कन्वीनर रहे तिलहर के नौजवान शायर शमशाद आतिफ तिलहरी और सदरे मुशायरा रहे मुर्तजा इश्की खानकाए इसरारी के खलीफा। साथ ही इस मुशायरे में जलवा अफरोज रहे खानकाए इसरारी के सज्जादा नशीन शाह सुहेल अहमद कादरी इसरारी। इस मुशायरे में खानकाए इसरारी के खुलफा रियासत अली इसरारी, अली चांद शाह, मोहम्मद हमीद नियाजी इसरारी, मोहम्मद सलीम इसरारी, अहमद सलीम इसरारी, अहमद पाशा इसरारी, अब्दुल रऊफ इसरारी, नूर मोहम्मद इसरारी भी मौजूद रहे। हाँ, जनाब उस्मान आबिद साहब जलालपुर से तशरीफ लाए हैं। जलालपुर से जरूर आए हैं, लेकिन शेर बड़े कमालपुर के हैं इनके। जनाबे उस्मान साहब आबिद भी हैं और जलाल भी है, लेकिन उसके साथ कमाल भी है। कलाम में कमाल देखने को मिलेगा। क्या बात है भाई साहब, क्या बात है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। शुक्रिया साहब भाई फहीम साहब। फहीम भाई खूब सुनना है। फहीम साहब बहुत पुराने नहीं निकाला, आपकी ले लूंगा मुंह पे कह के। अरे पहले निकला रखा है, क्या पता इधर भी चला जाए। जी आता सैयदी मुर्शदी शाह इसरार है, सैयदी मुर्शदी शाह इसरार है, मजहर कादरी शाह इसरार है, सैयदी मुर्शदी शाह इसरार है, मजहर कादरी शाह इसरार है, सैयदी मुर्शदी। और शेर देखो, जिसकी ज़ौ में नहाया हुआ है तिलहर, जिसकी ज़ौ में नहाया हुआ है तिलहर, वो जिया कादरी शाह इसरार है, जिसकी ज़ौ में नहाया हुआ है तिलहर, वो जिया कादरी शाह इसरार है, सैयदी मुर्शदी शाह इसरार है। मेरी आँखों ने जो ख्वाब देखा किए, मेरी आँखों ने जो ख्वाब देखा किए, उनकी ताबीर ही शाह इसरार है, सैयदी मुर्शदी शाह इसरार है। मेरी आँखों ने जो ख्वाब देखा किए, उनकी ताबीर ही शाह इसरार है, सैयदी मुर्शदी शाह इसरार है। और शेर देखो, मेरे दिल की सदा मेरे हाजत रवा, मेरे दिल की सदा मेरे हाजत रवा, कल भी थे आज भी शाह इसरार है, मेरे दिल की सदा मेरे हाजत रवा, मेरे दिल की सदा मेरे हाजत
اور شعر دیکھو، کل بھی تھے آج بھی شاہ اسرار ہے. کیا کہنے کا بہت اچھا. اور شعر دیکھو، ان کے بارے میں اور کیا بتاؤں تمہیں، ان کے بارے میں اور کیا بتاؤں تمہیں، پنجتن کی کڑی شاہ اسرار ہے. ان کے بارے میں اور کیا بتاؤں تمہیں، پنجتن کی کڑی شاہ اسرار ہے. سیدی مرشدی شاہ اسرار ہے. اور شعر دیکھو، سوچنے سے جسے دل معطر ہوئے، سوچنے سے جسے دل معطر ہوئے، وہ فضا صندلی شاہ اسرار ہے. سوچنے سے جسے دل معطر ہوئے، وہ فضا صندلی شاہ اسرار ہے. سیدی مرشدی شاہ اسرار ہے. اور شعر دیکھو، نغمے حق صدا، نغمے حق رہا جس کے ہونٹوں پہ وہ، نغمے حق رہا جس کے ہونٹوں پہ وہ، اندلی بلبلی شاہ اسرار ہے. نغمے حق رہا جس کے ہونٹوں پہ وہ، اندلی بلبلی شاہ اسرار ہے. سیدی مرشدی شاہ اسرار ہے. اور مقطع دیکھو، کیوں نہ تقدیر پر ناز عابد کروں، کیوں نہ تقدیر پر ناز عابد کروں، میرے مرشد ولی شاہ اسرار ہے. کیوں نہ تقدیر پر ناز عابد کروں، میرے مرشد ولی شاہ اسرار ہے. سیدی بڑی خوشی کی بات. حضرت گرامی عثمان صاحب ابھی اپنے اشعار سے نواز رہے تھے کہ دیکھیے سرکار دو عالم کے کرم کا کیا ٹھکانہ ہے کہ ان کے در پر جو جاتا ہے اس کا بگڑا نصیب بن جاتا ہے. اس کے دامن میں رحمتیں اور نعمتیں کونین آ جاتی ہے. لیکن شاعر اس سے الٹی بات کہہ رہا ہے کہ ان کے در پر، شعر دیکھیں تحیر آمیز، کہ ان کے در پر کچھ چیزوں کے مصرف الٹے ہو جاتے ہیں. ان کے در پر کچھ چیزوں کے مصرف الٹے ہو جاتے ہیں. سرکار کے در پہ جا کے کیا الٹا ہو جائے گا؟ لیکن شاعر کس انداز سے کہہ رہا ہے کہ ان کے در پر کچھ چیزوں کے مصرف الٹے ہو جاتے ہیں، پگڑی جھولی بن جاتی ہے، صافے کاسے بن جاتے ہیں. ان کے در پر کچھ چیزوں کے مصرف الٹے ہو جاتے ہیں، پگڑی جھولی بن جاتی ہے، صافے کاسے بن جاتے ہیں، صافے کاسے بن جاتے ہیں. حضرات اس شعر کے بعد آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں. یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا. وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے، کبھی سمیلن، نعتیہ مشاعرے، جلسے، کانفرنس اور دیگر
प्रोग्राम की अपडेट घर बैठे मिले। अपने प्रोग्राम की कवरेज वक्त मीडिया के जरिए पूरी दुनिया तक पहुंचाना चाहते हैं तो आज ही हमसे कांटेक्ट करें। हमारा कांटेक्ट नंबर है 9997640286। आप चाहें तो SMS भी कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी। मुझे इजाजत दीजिए।